कितनी हो कर मेरी आंखों के सामने से अभी वीडियो गुजरी है। आप यकीन करेंगे मुझे समझ नहीं आ रही कि मैंने ये खबर कैसे मिस कर दी और मुझे क्यों नहीं पता चला। आज से फैमिली पे क्या गम का पहाड़ टूटा, क्या हुआ उसके साथ। मेरे साथ अल्फाज ही नहीं मेरे पास, मेरी जुबान साथ भी नहीं दे रही कि मैं कैसे बात करूं। अरफाना को अल्लाह जन्नत नसीब करे, जन्नतुल फरदौस में अल्लाह मकाम दे। बहुत अच्छी लड़की थी, इतनी प्यारी बातें करती थी, इतनी प्यारी नातें पढ़ती थी। मुझे कैसे पता चला? जवेद साबरा की वीडियो तो मैंने नहीं अभी तक देखी, पर जवेद की जो पहली मिसिज है साजदा, उसके व्लॉग से मुझे पता चला। और जैसे ही मैं आसिफ के चैनल पे गई तो मुझे पता चला कि उसकी बहन की तबीयत बहुत ख़राब थी। हालांकि मैंने एक व्लॉग पहले देखा था, थंबनेल पड़ा था, नोटिफिकेशन आता। मुझे बिल्कुल नहीं समझ आ रही कि मैं कैसे ये वीडियो बनाऊं और कैसे बताऊं। आज की वीडियो जैसी भी होगी प्लीज आप देखिएगा, इग्नोर मत कीजिएगा। जो मुझे समझ में आएगा मैं अरफाना के लिए, आसिफ लोगों के लिए बोलूंगी। तो करते हैं वीडियो स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजलो करम से आप खैर खैरियत से होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। मुझे नहीं समझ आ रही मैं आज की वीडियो कहाँ से स्टार्ट करूँ, क्या बात करूँ और कैसे बात करूँ। बहुत दिल परेशान है, बहुत दुखी है और काफ़ी मैं रोई हूँ, पर मुझे समझ नहीं आता। पर खुदा के काम है, खुदा के कामों को कोई रोक भी नहीं सकता। जो जो इस दुनिया में आया है उसने वापस लौट के जाना है, अपने वादे पे जाना है वापस लौट के। जी थंबनेल तो आपने देखा होगा, मैंने मैंने देखी, मेरी आंखों के आगे से ये खबर गुजरी नहीं, मैंने ये देखा ही नहीं। मेरे मोबाइल में प्रॉब्लम थी, काफ़ी चैनल अनसब्सक्राइब हो गए थे, जिसमें आसिफ का चैनल भी था। फिर मुझे नाम याद नहीं था कि किस नाम से उसका चैनल है, कैसा चैनल है, आगे आसिफ नाम नाम था। मुझे नहीं समझ आई या मैं बिजी हो गई, क्योंकि मैंने पहले भी आसिफ के लिए 2 से 3 वीडियो बनाई थी। मुझे काफ़ी आउट ऑफ कंट्री से भी कमेंट आते थे कि सिस्टर आसिफ को आप सपोर्ट करें, आसिफ के लिए वीडियो बनाया करें, आसिफ के लिए आवाज़ उठाया करें। मैंने पहले भी वीडियो बनाई, मैं वीडियो अगर नहीं भी देखती थी, बिजी होती थी, मैंने बच्चों को भी कह दिया हुआ था, खुद भी जो घर के 2-3 मोबाइल हैं, कि जब आसिफ का नोटिफिकेशन आए इसकी वीडियो ऑन करके रख दिया करें, कम से कम और कुछ नहीं तो मैं उसकी इतनी हेल्प तो कर सकूं कि मेरी तरफ से 3-4 व्यूज़ उसको चले जाएं जो मेरे घर के मोबाइल है। और मैं आसिफ की वीडियो सिर्फ अरफाना की वजह से देखती थी, और मेरा उसमें कोई मतलब नहीं था कि अरफाना की बातें अच्छी लगती थी, अरफाना की मासूमियत अच्छी लगती थी, अरफाना जो नातें पढ़ती थी वो अच्छी लगती थी। यकीन करें कि आज मेरी आंखों के सामने से जब साजदा की वीडियो गुजरी है, मैंने वो देखा, तो मैं उस वक्त से रो रही हूँ और मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या बात करूँ। जब वो नात पड़ती थी, जब हंस के वो आसिफ भाई से समोसे मांगती थी या गोश्त की फरमाइश करती थी या कोई भी ऐसी चीज खाने की फरमाइश करती थी, आप यकीन माने कि इतनी अच्छी लगती थी। आसिफ और उसकी अम्मी बहुत हिम्मत के साथ दोनों बच्चों को संभाल रहे थे, बहन भाई को संभाल रहा था। आसिफ का भाई भी बीमार है, और पर अरफाना ये उम्मीद नहीं थी कि हम सबको इतनी जल्दी छोड़ के चली जाएगी। शायद इसीलिए उसको पब्लिक इतना पसंद करती थी, उसके पास टाइम थोड़ा था। अल्लाह अरफाना के घर वालों को सब्र दे, अरफाना की अम्मी को सब्र दे, आसिफ भाई को हिम्मत दे, और अरफाना को जन्नतुल फरदौस में आला मकाम दे। मैं हैरान हूँ कि इनकी बरादरी के लोग, इनके रिश्तेदार जो हैं, आसिफ चीख चीख के बताता था अरफाना की तबीयत खराब है, अरफाना को ये। मैं उस वक्त से रो रही हूँ और मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या बात करूँ। जब वो नात पड़ती थी, जब हंस के वो आसिफ भाई से समोसे मांगती थी या गोश्त की फरमाइश करती थी या कोई भी ऐसी चीज खाने की फरमाइश करती थी, आप यकीन माने कि इतनी अच्छी लगती थी। आसिफ और उसकी अम्मी बहुत हिम्मत के साथ दोनों बच्चों को संभाल रहे थे, बहन भाई को संभाल रहा था। आसिफ का भाई भी बीमार है, और पर अरफाना ये उम्मीद नहीं थी कि हम सबको इतनी जल्दी छोड़ के चली जाएगी। शायद इसीलिए उसको पब्लिक इतना पसंद करती थी, उसके पास टाइम थोड़ा था। अल्लाह अरफाना के घर वालों को सब्र दे, अरफाना की अम्मी को सब्र दे, आसिफ भाई को हिम्मत दे,
اور عرفانہ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے۔ میں حیران ہوں کہ ان کی برادری کے لوگ، ان کے رشتہ دار جو ہیں، آصف چیخ چیخ کے بتاتا تھا عرفانہ کی طبیعت خراب ہے، عرفانہ کو یہ کوئی مدد نہیں کی۔ وہ دکان ایک اس نے چھیڑی ہوئی ہے، باہر سے ہیلپ منگواتا ہے، پیسے کھاتا ہے۔ ایک وہ اس نے بچے والی عورت چھیڑی ہوئی ہے جہاں وہ لسی بکری کو بھی لے جاتا اور وہ بچے کی ویڈیو بناتا ہے، اور کسی نے آصف کی ہیلپ نہیں کی، کسی نے نہیں پوچھا جا کے۔ ہم لوگ تو بہت دور ہیں، ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا کہ وہ کس گاؤں میں ہے، کیسے رہتا ہے۔ ہم لوگ تو جسٹ ویوز سے یا اس کے لیے آواز اٹھا کے اس کی ہیلپ کر سکتے تھے، یا اللہ سے دعا مانگتے تھے، یا اللہ اس کی مشکلیں آسان کر، یا اللہ اس کے بہن بھائیوں کو صحت دے۔ اس سے زیادہ ہم آصف کے لیے کچھ نہیں کر سکے اور نہ کر سکیں گے۔ جو کرے گا اللہ کرے گا، اس کی مشکلیں آسان کرے گا، اس کے راستے کی رکاوٹیں ختم کرے گا اللہ، اور اس گھر کو صبر دے گا، گھر والوں کو صبر دے گا، اور ان کی برادری کو اللہ ہدایت دے، جو اب عرفانہ کے مرنے پہ کیمرے اٹھا کے عرفانہ کا دکھ اور افسوس منا رہے ہیں، افسوس منا رہے ہیں۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان کو دکھ ہے یا ان کو تکلیف ہے؟ ہم جیسے ریئیکشن والے کر لیتے، یہ بات تو تھا کہ لوگ کہتے ویوز، ہم ریئیکشن والے ویڈیو بناتے ہیں جی، ان کو کسی کی موت کا، کسی کے دکھ اور کسی کے درد کا نہیں ہے، یہ ویوز کے لیے کرتے ہیں۔ دیکھیں ریئیکشن والوں کو تو پتہ ہی نہیں تھا کیا ہو گیا ہے، سب اس کی برادری کی ویڈیو میں نے دیکھی جا کے، میں نے کہا ساجدہ نے شاید کچھ پرینک کیا ہے، پر نہیں۔ اس وقت یہ سب برادری کہاں تھی؟ کیوں نہیں انہوں نے ہیلپ کی آصف کی؟ آج عرفانہ دنیا سے چلی گئی، آج ان کو یاد آ گیا وہ اچھی لڑکی تھی، اس کی ماں اچھی ہے، اس کا بھائی اچھا ہے۔ اس وقت یہ یوٹیوبر کہاں تھے؟ کسی کے پاس اس کا کوئی سوال نہیں ہے۔ یقین کریں کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کیا بات کروں کیا نہیں۔ جیسی بھی ویڈیو بنی ہے، جو میرے دماغ میں آیا، جو میرے دل میں آیا، وہ میں نے بول دیا ہے۔ کسی کو میری کوئی بات بری لگی ہو تو میں سوری کرتی ہوں، میں کسی کی دل آزاری نہیں کرنا چاہتی تھی، کیونکہ جس موضوع پہ میں ویڈیو بنا رہی ہوں اس پہ تو کسی کا دل دکھانے کا بنتا ہی نہیں۔ انسان کو اپنی موت یاد آ جاتی ہے، اس کو اپنا وقت یاد آ جاتا ہے کہ ہم نے بھی ادھر ہی جانا ہے۔ اس لیے تو میں آصف بھائی کے ساتھ افسوس کرتی ہوں، میں برابر کی شریک ہوں ان کے افسوس میں۔ اللہ ان کو صبر دے، اللہ ان کی والدہ کو لمبی تندرستی والی زندگی دے، اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے، اور عرفانہ سسٹر کے لیے بھی اللہ آسانیاں پیدا کرے، آخری کا سفر ان کا اچھا اور خوشگوار ہو، اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے، اپنے پیارے اور نیک بندوں میں ان کو شامل کرے۔ ویسے وہ آئیں، وہ بیچاری کرتی کیا تھی، ان کی اتنی معصوم سمائل، اتنی معصوم اس کی باتیں، وہ ویسے ہی معصوم، وہ اچھے گھر میں چلی گئی ہے، اچھی تکلیف، اس کی تکلیف کٹ گئی ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آتا اس سے زیادہ میں کیا بولوں کیا کہوں۔ آپ یقین کریں میں سوچتی ہوں تو عرفانہ کی ساری باتیں میرے سامنے، اس کا ہنسنا، اس کا باتیں کرنا میری آنکھوں کے سامنے، اور کانوں میں آواز گونجتی ہے اس کی۔ اس سے زیادہ میرے سے بولنا ہی نہیں چاہ رہا، میں کیا کہوں، کوئی بات بری لگی ہو تو سوری، اس سے زیادہ نہیں میں بول سکتی، ہمت ہی